नई जगह तैयार हो रही है जहाँ पे शिफ्ट कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे फर्क नहीं पड़ता, जो मर्जी कर लें, जो मर्जी 10 साल 50 साल की सजा दे देना ये जज, वो रिकॉर्ड पे जो है ना वो नहीं बदला जा सकता। इस वक्त जितनी बड़ी चोरी उतना बड़ा होता। बिल्कुल ठीक है। और अगर वो जेल में डालना चाहते हैं, मसला उनको मेरे से नहीं है, मसला उनको ये है कि हम इमरान खान का पैगाम देते हैं। बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत बड़ा बोझ होता है। हम कोशिश करते हैं कि उनके अल्फाज भी, एक एक जो लफ्ज होता है उसकी हम हिफाजत करते हैं कि वही वाला है जो इमरान खान अल्फाज कहे वो पहुंचाए जाए। ये एक हद होती है जुल्म की। इमरान खान कहते हैं कुफर, हजरत अली का कॉल बारी बारी दोहराते हैं कि कुफर का निजाम चलेगा लेकिन जुल्म का नहीं चलेगा। शायद बीमार हो जाएं या छुट्टी पे चले जाएं, या हो नहीं सकता कि, क्योंकि अगर उनको सुन लिया उन्होंने तो ये बड़ा क्लियर है कि ये केस ही नल एंड वॉइड हो जाए। अल कादर की बेल हियरिंग है डोगर के सामने, जज डोगर के सामने, तो इसलिए ना इसने बस ये इनकी स्क्रिप्ट बनी हुई है, सारों को पता है इमरान खान और बुशरा बीबी को उन्होंने सजा दे दी। आजकल तो अदालत चोरों को ही प्रोटेक्ट कर रही है ना। अस्सलाम वालेकुम अलीमा आपा। खान साहब की आज हमें बताया जा रहा है कि आखिरी इस वक्त तोशाखाना की जो है ट्रायल्स में हम दाखिल हो चुके हैं, क्या इस वक्त कहेंगे? हाँ, आज मेरे ख्याल में वो जरा शायद मुकम्मल हो जाए, या आज नहीं तो हमें तो लगता है ये कल पे ले जाएंगे। कल हमारा तोशाखाना का केस लगा हुआ है हाई कोर्ट में, जिसमें इसको मतलब होना ही नहीं चाहिए था, और वो भी 10 महीने के बाद लगा जज मनहास के पास। और आपको पता है हम कोर्ट में बैठ के इसकी तारीख लेकर निकले थे, हम 4-5 घंटे बैठे थे, फिर तारीख मिली थी। तो अब जज मनहास कल शायद बीमार हो जाएं या छुट्टी पे चले जाएं, या हो नहीं सकता कि, क्योंकि अगर उनको सुन लिया उन्होंने तो ये बड़ा क्लियर है कि ये केस ही नल एंड वॉइड हो जाएगा। ये केस होना ही नहीं चाहिए था। तो हमारा ख्याल है कि जो इंसाफ है जो जज मनहास को देना चाहिए वो यकीनन कल छुट्टी पे चले जाएंगे और इंसाफ नहीं देंगे। इसका मतलब है कि कल 9 बजे अगर उसका कैंसिल हो गया जज मनहास का हाई कोर्ट में, तोशाखाना वो नहीं सुनेंगे, तो हमारे लॉयर तो सलमान सफदर कह रहे कि इसने हर हालत में इसी हफ्ते में इमरान खान को सजा देनी है, क्योंकि 16 तारीख को वो अल कादर की बेल हियरिंग है डोगर के सामने, जज डोगर के सामने। तो इसलिए ना इसने बस ये इनकी स्क्रिप्ट बनी हुई है, सारों को पता है इमरान खान और बुशरा बीबी को उन्होंने सजा दे दी। मैम इस वक्त हम देख रहे हैं कि आईएमएफ ने जो हुकूमत है उनसे दरामद जो थी उस पर सवालिया पूछ लिया है कि ये कहाँ गई है, और एक करप्शन बहुत बड़ी एक्सपोज हुई है। आपको क्या लगता है कि जब से खान साहब अंदर है हर दिन हम नई से नई करप्शन देख रहे हैं जो इस हुकूमत की तरफ से हमें सामने मिल रही है? देखिए हालात तो खराब हो रहे हैं, क्योंकि 30 लाख लोग, इमरान खान कई दफा कह चुके हैं, जो आपका ब्रेन है, ये वो लोग हैं जिनको तालीम पाकिस्तान में दी है, और वो आपके ब्रेन से 30 लाख लोग मुल्क छोड़ के चले गए रोजी के लिए, और वो कहते हैं पंजाब और केपी से गए। क्यों गए? क्योंकि आपके यहाँ ना कोई इंडस्ट्री लग रही, ना कोई इन्वेस्टमेंट आ रही है, तो इकोनॉमिकली हालात तो खराब हो रहे हैं। जब बरामद कम होगी तो इन्होंने फिगर्स फाइट तो करने हैं, ये तो आपको पता है, ये इनकी एक्सपर्टीज है। और आईएमएफ ने भी इनसे पूछा है कि जो इस वक्त करप्शन एक्सपोज हुई है इस पर क्या कहेंगी आपकी, जो नून लीग की गवर्नमेंट की तरफ से करप्शन के स्कैंडल सामने आ रहे हैं? देखिए जब किस अदालत में जाएंगे, आजकल तो अदालत चोरों को ही प्रोटेक्ट कर रही है ना। अगर आप यहाँ सड़कों से किसको उठा लेते हैं, कल वो बेचारे केक काटने आ गए, परसों रात केक काटने आए थे यहाँ पे, कल रात को उनको किसने उठाया है? उनको जेल में किसने डाला है? उनको जेल में डाला है किसी और एफआईआर के अंदर, कोई पुरानी एफआईआर में। ठीक है, आप पुरानी एफआईआर में जब दिल करे नाम किसी का भी डाल दो, 9 मई में डाल दो, 26 नवंबर में डाल दो, इनके पास तो तारीखें हैं, उसके अंदर ऐड करते जाते हैं। तो कौन से इंसाफ के तकाजे हो रहे हैं कि बाहर के इन्वेस्टर को ये यकीन होगा कि हम यहाँ कारोबार कर सकते हैं? यहाँ बड़ी बड़ी कंपनियां छोड़ के जा रही हैं पाकिस्तान में वही चीज जो रह गई है वो पाकिस्तान को तहफ़्फ़ुज़ था। इमरान खान साहब के दौर में हमने देखा कि जो भी लोग अगर कहीं बाहर फंसे थे सऊदीया से, उन्होंने लोगों को जेलों में थे तो उन्होंने जेलों से छुड़वाया, लेकर आए। लेकिन आज सेनेटर साहब जो है वो इस वक्त इसराइल की कैद में, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत कोई भी ऐसा इक़दाम नहीं उठा रही। क्या कहेंगे आप? देखिए मुझे इसका तो नहीं पता कि
یہ کیا اقدام اٹھا رہے ہیں، لیکن پاکستان میں حالات تو خراب ہو رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور جب آپ اور عمران خان آپ کے پاس ایک بہت بڑا سمبل کے طور پہ ہے کہ نا انصافی کیا ہوتا ہے. آپ یہاں دیکھ لیں، پورا پاکستان دیکھ رہا ہے ایکس پرائم منسٹر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے کی بھی حدیں پار ہو گئی ہیں. بالکل ٹھیک. یہاں ایسی سزائیں دی جا رہی ہیں، مطلب عمران خان باری باری کہتے ہیں کہ اس وقت جتنی بڑی چوری اتنا بڑا عہدہ. بالکل ٹھیک ہے. اور عمران خان کے اوپر اب یہ کیس سب سے اچھی چیز جو عمران خان نے کی تھی، انہوں نے کہا تھا جو مرضی ہو جائے میں اپنے کیسز کا سامنا کروں گا. بالکل ٹھیک ہے. ان کا خیال تھا کہ یہ سامنا نہیں کریں گے، یہ 8/10 کے سیل میں یہ چھوڑ کے انگلینڈ بھاگ جائیں گے. ان کو آفر ہے 4 اگست اریسٹ کرنے سے ایک دن پہلے آفر آئی، پھر آفر آئی ہے. وہ برٹش جو فورن سیکٹری ہے اس نے کہا عمران خان کو آفر دی. بالکل. یہ محسن نقوی کہتا ہے کہ کس سے آفر دی، تو وہ برٹش فورن سیکٹری سے پوچھ لیں. خان صاحب کو یہ بھی آفرز آ رہی ہیں کہ آپ جیل شفٹ کر جائیں، کہیں چلے جائیں، یہ بھی آفرز آئی ہیں؟ ابھی پتا، ابھی تو ہم نے ان کو جا کے بتایا کہ آپ کو پتا ہے کہ اخبار میں نکل رہا ہے اور ہم نے ٹی وی پہ دیکھا ہے کہ ایک نئی جگہ تیار ہو رہی ہے جہاں پہ شفٹ کر دیا جائے گا. انہوں نے کہا مجھے فرق نہیں پڑتا، مجھے فرق نہیں پڑتا، جو مرضی کر لیں. آپ خان صاحب سے ملاقات کرتی ہیں میم، بتائیے گا کہ خان صاحب عدالتوں سے کتنی امید رکھتے ہیں انصاف کی؟ دیکھیں سب سے بڑی چیز کیا ہوئی ہے، آپ کہہ رہے ہیں جج جو مرضی فیصلہ دے دے. جو ریکارڈ بن گیا ہے نا عمران خان نے، انہوں نے اتنے فضول کیسز بنائے، اتنے احمقانہ کیسز بنائے، کیونکہ ان کا خیال تھا عمران خان اس کا سامنا نہیں کریں گے. انہوں کا ڈرائیں گے، بس اسے ڈرا کے چلا رہے تھے. 10 سال قید. اب اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ زبردست طریقے سے ان کی بے گناہی ثابت ہو چکی ہے کیسز کے اندر. وہ ریکارڈ تیار ہو گیا. اب یہ جو مرضی کر لیں، جو مرضی 10 سال 50 سال کی سزا دے دینا یہ جج، وہ ریکارڈ پہ جو ہے نا وہ نہیں بدلا جا سکتا. ریکارڈ پہ جو آ گیا ہے کہ یہ بے گناہ، اس کیس میں تو 3 ہفتے پہلے ہو گئے تھے، جھوٹا گواہ، جھوٹا یہ سارا کچھ جھوٹا. تو یہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ سب سے زبردست چیز یہ ہے کہ عمران خان کو یہ دوبارہ کبھی ہاتھ نہ توشہ خانہ میں، نہ سائفر میں، نہ عدت میں اور نہ القادر میں، یہ ہاتھ نہیں لگا سکتے. اب کیا کریں گے؟ ایک جھوٹی سزا دے دیں گے، لیکن آج نہیں، یقین کریں اگلا آنے والا کل، میں 10 سال کی نہیں، میں کہہ رہی ہوں عمران خان کو چھوڑنا پڑے گا. یہ کیسز جائیں گے ملک سے باہر، وہ ساری دنیا دیکھے گی کہ کس طرح سزا دی گئی. یہ ہوں گے پبلک، پاکستان میں نہیں، کیونکہ یہاں بےچارے ججز کئی پریشر میں، کئی بڑے مضبوط ہیں، کھڑے ہو گئے، اور کئی جو تھوڑے سے ہیں جو بکے ہوئے ہیں. جج انشاءاللہ باقی ججز جو ہیں، کیونکہ سب بدنام ہو رہے ہیں، پوری جوڈیشری بدنام ہو رہی ہے، یہ ان کو آڑے ہاتھوں خود ہی لے لیں گے. میں خان صاحب کو پیغام دیتی ان یہی کہ جو ضمیر کے ججز ہیں سب کو خراب یہ تھوڑے سے ججز کر رہے ہیں، اور ایونچولی ان کو اپنے ججز کا احتساب خود کرنا پڑے گا. میم یہ کشمیر نے اپنے مطالبات منوائے، جس طرح سے وہ نکلے، وہ 38 مطالبات لیکن انہوں نے 42 اپنے مطالبات منوائے. ایک ریزسٹنس ہم نے دیکھی. کر دیجیے گا. دیکھیں یہ ایک حد ہوتی ہے ظلم کی. عمران خان کہتے ہیں کفر، حضرت علی کا قول باری باری دہراتے ہیں کہ کفر کا نظام چلے گا لیکن ظلم کا نہیں چلے گا. تو اب آپ کے سامنے آ رہا ہے ظلم نہیں چلے گا. عوام نکلنا چاہیے پاکستانی عوام کو. ظلم جب نہیں چلے گا اور آپ لوگوں کو بے گناہ کو جیلیں بھرتے جائیں گے، پتہ نہیں 25,000، پتہ نہیں یہ جو پی ٹی آئی، یہ جو 9 مئی کی اور ان تاریخیں جو انہوں نے 4-5 بنائی ہوئی ہیں، اس کے اوپر اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں میرے خیال میں کم سے کم 20-25 ہزار لوگوں کے اوپر کیسز ہیں. بالکل ٹھیک ہے. 20-25 ہزار. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ 20-25 ہزار ایک ایویڈنس کے بغیر آپ لوگوں کو سزائیں دیتے جا رہے ہیں. تو یہ اتنا ظلم اور اتنی ناانصافی تو نہیں چلنے لگی نا. یہ جو عمران خان کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، آپ کو سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ عاصم لا یہی ہے. عمران خان نے کئی دفعہ کہا ہے کہ اگر آپ ان کے مطابق چلو گے، عاصم لا کے مطابق، تو آپ بے گناہ ثابت ہو جاؤ گے، اگر نہیں چلو گے تو آپ جیلوں میں چلے جاؤ گے. اچھا میڈم، لاسٹ سوال ہے آخری، یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. میں نے کل بھی کچھ رائے سے پتہ چلا ہے، تو آپ اس پر کیا کہنا چاہیں گے اگر آپ گرفتار ہوتی ہیں؟ دیکھیں یہ جب یہاں قانون ہی کوئی نہیں ہے، جس وقت دل کرے کسی ایف آئی آر میں ڈال دیں، کسی بھی ایف آئی آر میں ڈال سکتے ہیں، تو میں کن کوٹوں میں ہم پھریں گے؟ ہم یہاں بیٹھے اڈیالہ کے باہر عمران خان کے کیسز کے لیے یا اپنے کیسز؟ آج دیکھیں میرا ایک کیس کوئی لگا ہوا تھا پنڈی، ہم یہاں
बैठना हमारे लिए ज्यादा जरूरी है बनस्बत इसके कि अपनी नई नई एफआईआरों के अंदर पीछे पीछे भागते फिरे बेल के लिए। तो नहीं बेल ले सकते हम, हमारे पास टाइम ही नहीं है, यहाँ बैठे हैं। तो इसलिए अगर वो जेल में डालना चाहते हैं मसला उनको मेरे से नहीं है, मसला उनको ये है कि हम इमरान खान का पैगाम देते हैं और इमरान खान का पैगाम हमारी जिम्मेदारी है। हम बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत बड़ा बोझ होता है। हम कोशिश करते हैं कि उनके अल्फाज भी एक एक जो लफ्ज होता है उसकी हम हिफाजत करते हैं कि वही वाला जो इमरान खान अल्फाज कहें वो पहुंचाए जाए। तो इसलिए इनको मेरे से क्या है, उनको तो सिर्फ पैगाम से है। अगर पैगाम नहीं पसंद आता तो जो पैगाम देने वाला है उसको भी जेल में डाल दो, यही है। लेकिन फिक्र ना करें, अभी मेरी बहनें भी हैं, हमारी और भी फैमिली मेंबर्स हैं, अगर जिस जिसको जेल में डालते जाएंगे और आ जाएंगे, हम अपने भाई का पैगाम पहुंचा देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।